वेलकम बैक। हुकूमत ने साबिक सदर परवेज मुशर्रफ के खिलाफ चार्जशीट तैयार कर ली है। 5 इल्ज़ामात उन पर लगेंगे, जिसमें आइन की मनसूखी, आइन से बगावत, आइन की मुअत्तली, आइन को आर्जी मौकूफ़ करना और आइन के खिलाफ साजिश है। हुकूमत का फैसला यह है कि वो इल्ज़ाम सिर्फ और सिर्फ जनरल परवेज मुशर्रफ पे लगाएगी और किसी और को उनका मुल्ज़िम साथ में मुल्ज़िम करार नहीं देगी और आइन की उस आर्टिकल को इन्वोक नहीं करेगी जिसमें हर उस शख्स पर भी उसी अंदाज में आइन से बगावत का मुकदमा चलने की बात की गई है, जिस अंदाज से मेन आदमी करेगा, यानी कि उनको मशवरा देने वाला, उनकी आयनत करने वाला और उनका साथ देने वालों के हवाले से हुकूमत ने कोई नाम पेश नहीं किया है। इसके अलावा हुकूमत ने यह भी फैसला किया है कि 1999 के फौजी बगावत के मामले को सामने नहीं लाया जाएगा, जिसे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और पार्लियामेंट ने जायज़ तस्लीम किया था उस फौजी बगावत को जो कि जनरल परवेज मुशर्रफ ने जिसकी क़यादत की थी। लेकिन 3 नवंबर 2007 के इक़दामात के हवाले से 5 ये इल्ज़ामात हैं जो तैयार कर लिए गए हैं, जिन पर साबिक सदर परवेज मुशर्रफ पर मुकदमा चलेगा और इस हवाले से आइन की आर्टिकल 6 क्रिमिनल लॉ तरमीमी एक्ट 1976 के सेक्शन 5 और गद्दारी एक्ट 1973 के सेक्शन 3 के तहत दरख्वास्त तैयार की गई है और ये उस स्पेशल कोर्ट के सामने पेश की जाएगी, जिसकी क़यादत सिंध हाई कोर्ट के जज जनाब जस्टिस फैसल अरब करेंगे और जिसमें लाहौर हाई कोर्ट की जस्टिस ताहिरा सैयद सफदर और जस्टिस यावर अली शामिल होंगे। ये खुसूसी अदालत इस्लामाबाद में जनरल परवेज मुशर्रफ के खिलाफ मुकदमा चलाएगी। इस दौरान आज सिंध हाई कोर्ट ने उनका नाम ECL से खारिज करने की दरख्वास्त और उसकी समाअत चंद दिनों के लिए मौकूफ़ की है। 16 दिसंबर को इसके हवाले से दोबारा समाअत होगी, जिसमें साबिक सदर परवेज मुशर्रफ की जानिब से कहा गया है कि उनकी वालदा बहुत अलील हैं और उन्हें उनकी इयादत के लिए दुबई जाने की इजाज़त दी जाए। अब ये मुकदमा 16 दिसंबर को चलेगा। दूसरी जानिब वफाकी हुकूमत की चार्जशीट साबिक सदर परवेज मुशर्रफ के खिलाफ तैयार है। 5 इल्ज़ामात, 5 का ताल्लुक आइन से बगावत से है। लेते हैं कमर्शियल ब्रेक और उसके बाद जिक्र करेंगे अमरीकी वज़ीर दिफा चक हेगल पाकिस्तान आए हैं। जनाब नवाज शरीफ वज़ीर आज़म से भी मिले हैं और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से भी। खबरें ये हैं कि उन्होंने कहा कि नेटो सप्लाईज़ अगर बंद ही रही तो पाकिस्तान और अमरीका के ताल्लुकात ख़राब हो सकते हैं। हुकूमत की जिम्मेदारी है कि वो नेटो सप्लाईज़ बहाल कराएं। इस बारे में बात करते हैं कमर्शियल ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। आज अमरीकी वज़ीर दिफा चक हेगल इस्लामाबाद पहुंचे। वज़ीर आज़म नवाज शरीफ, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल राहील शरीफ, वज़ीर ख़जाना इसाक डार, ख़जाना के माफ़ कीजिएगा कौमी सलामती के मुशीर सरताज अजीज़ से उनकी मुलाकातें हुई हैं। अमरीकी दिफाई ज़राए कहते हैं कि चक हेगल का ये दौरा पाकिस्तान अमरीका के मौजूदा ताल्लुकात के हवाले से इसलिए भी अहमियत का हामिल है कि इस वक्त नेटो सप्लाईज़ बंद हैं और चक हेगल ने पाकिस्तान से कहा है कि नेटो सप्लाईज़ जारी की जाएँ और अगर ये नेटो सप्लाईज़ नहीं खुलती तो पाकिस्तान और अमरीका के ताल्लुकात पे इसका असर भी पड़ सकता है। इसके साथ ही चक हेगल ने ये भी कहा कि हक्कानी नेटवर्क के हवाले से कार्रवाई होनी चाहिए। ये मुतालबा अमरीकी मुसलसल करते रहते हैं और 2014 के हवाले से जो खित्ते की सूरत हाल होगी इस सिलसिले में भी उनकी पाकिस्तानी हुक्काम से बातचीत हुई है। नेटो सप्लाईज़ के हवाले से ही आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ज़राए कहते हैं कि नेटो ममालिक के सफ़रा ने जनाब इमरान खान को ख़त लिखा है और उनसे रब्ता करके उनसे कहा है कि नेटो सप्लाईज़ बंद करने से 22 मुल्कों की सप्लाईज़ बंद हो गई हैं। गो के ड्रोन हमले खाली अमरीका करता है, लेकिन तहरीक इंसाफ के इस धरने की वजह से उसकी सज़ा दूसरे मगरबी ममालिक को मिल रही है और मगरबी ममालिक की जानिब से, नेटो ममालिक की जानिब से इमरान खान से कहा गया है कि इस धरने को फ़ौरन ख़त्म किया जाए, क्योंकि इसकी वजह से मुश्किलात उन ममालिक पर हो रही हैं जिनका ड्रोन हमलों से बराह रास्त कोई ताल्लुक़ नहीं है। अमरीकी वज़ीर दिफा का दौरा इस्लामाबाद पर बात करेंगे और इसके लिए हमने दावत दी है। हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान के मारूफ सीनियर सहाफ़ी और अखबार फाइनेंशियल टाइम्स के पाकिस्तान में कॉरेस्पॉन्डेंट जनाब फरहान बुखारी से। बहुत बहुत शुक्रिया फरहान बुखारी साहब। क्या मौज़ूआत हैं जो लेके आए थे चक हेगल इस्लामाबाद में, इस हवाले से क्या खबरें हैं? जैसे कि आप जानते हैं 2014 अमेरिका के लिए इस खित्ते के हवाले से बहुत अहम साल होगा और यही वो वजह है, एक बड़ी वजह है कि चक हेगल यानी अमेरिकी वज़ीर दिफा यहाँ पे तशरीफ़ लाए, क्योंकि अगले एक साल में अमेरिका को पाकिस्तान की हिमायत हासिल होगी। अफ़गानिस्तान से अपनी अफवाज
اور جو ان کا ملٹری ہارڈ ویئر ہے اس کی کامیابی سے انخلا کے لیے کچھ تخمینے یہ بتاتے ہیں کہ امریکہ کا اس وقت افغانستان میں $60 ارب کا وہاں پہ ملٹری ایکوپمنٹ موجود ہے، اور ظاہر ہے کہ یہ ایک بہت بڑا ایک ملٹری ایسٹ ہے امریکہ کے لیے، تو وہ یہ نہیں چاہے گا کہ یہ اس انخلا میں کوئی ایسی مشکل ہو جس میں یا تو اس کی جو افواج ہیں ان پہ کوئی اٹیکس ہوں، طالبان کے حملوں کا بڑا خدشہ ہے، یا یہ کہ یہ جو ملٹری ایکوپمنٹ ہے، ملٹری ہارڈ ویئر ہے، اس کو وڈرا کرنے میں کوئی مشکل ہو۔ یہ تو امریکہ کا اگلے 1 سال کا ہدف ہے۔ یہ بتائیں 6 ماہ ہو گئے ہیں پاکستان میں حکومت کی تبدیلی پہ، اس وقت پاکستان اور امریکہ کے تعلقات کا اسٹیٹس کہاں ہے؟ یہ دو طرفہ تعلقات کہاں کھڑے ہیں؟ کئی مشکلات ہیں۔ سب سے بڑا مسئلہ تو میرے خیال میں پاکستان میں اس وقت جو ڈرون حملوں کے خلاف ایک عوامی سطح پہ رو چل پڑی ہے، اور آج کل آپ جانتے ہیں عمران خان صاحب نے اور پی ٹی آئی نے ایک مظاہروں کا سلسلہ پشاور میں اور صوبہ سرحد میں شروع کیا ہوا ہے۔ یہ ایک بڑا مسئلہ ہے، اور کئی لوگ سمجھتے ہیں کہ جب تک کہ اس مسئلے کا کوئی نہ کوئی حل نہ ہو جو کہ پاکستان اور امریکہ دونوں کو قابل قبول نہ ہو، یہ معاملہ جو ہے یہ تعلقات کو کسی حد تک خراب کرتا رہے گا۔ یہاں پہ چک ہیگل کی دورے کے دوران اور اس کے بعد بھی یہ خبر گشت کرتی رہی کہ وزیر اعظم نواز شریف نے کافی تفصیل سے ڈرون حملوں کا نہ صرف یہ کہ ذکر کیا امریکی وزیر دفاع سے، بلکہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ان حملوں کے نتیجے میں پاکستان میں انتشار کی کیفیت بڑھ رہی ہے، اور اسی جانب اشارہ فورن آفس کی ایک سٹیٹمنٹ میں بھی کیا گیا ہے جہاں پہ ڈرون حملوں کا خاص طور پہ ذکر کیا گیا ہے۔ تو یہ ایک مشکل کیفیت ہے اس وقت جو کہ تعلقات کو کسی حد تک خراب کر رہی ہے۔ کوشش میرے خیال میں پس پردہ یہی ہے دونوں طرف سے کہ کسی نہ کسی طرح کوئی ایسا لائے عمل بنایا جائے جس کے نتیجے میں تعلقات کو اگر بالکل بہتری کی طرف نہ لایا جا سکے تو کم سے کم کچھ معمول کی طرف اتنا لایا جا سکے کہ تعلقات ٹوٹنے کے نزدیک بھی نہ آئیں۔ بہت بہت شکریہ فرحان بخاری ہمارے ساتھ۔ کمرشل بریک کے بعد ذکر کریں گے بھارتی ریاستی انتخابات۔ 4 ریاستوں میں انتخابات ہوئے اور حکمراں کانگریس پارٹی کو شکست فاش ہوئی ہے۔ بڑی وجہ یہ بتائی جاتی ہے کہ بھارت میں اشیاء خرد و نوش کی قیمتوں میں اضافہ ہوا، خاص طور پہ پیاز، ٹماٹر اور سبزیوں کی قیمتوں کے اتنا بڑا اضافہ ہوا کہ عوام بے پناہ ناراض ہو گئے اور کانگریس کو عبرتناک شکست ہوئی، اور جو کہ بڑھ سکتا ہے معاملہ، اور 4-5 مہینے میں قومی انتخابات ہونے والے ہیں، اور جس کے نتیجے میں کانگریس کو شکست اور بی جے پی کو کامیابی ہو سکتی ہے۔ اس کے بارے میں بات کرتے ہیں کمرشل بریک کے بعد۔ بھارت میں حکمراں کانگریس پارٹی شدید پریشانی کا شکار ہے۔ 5 ریاستوں میں انتخابات ہوئے، اب ان کے نتائج، حتمی نتائج سامنے آ گئے ہیں، جس میں کانگریس پارٹی کو شکست فاش ہوئی ہے، جس میں جو ریاستیں ہیں راجستھان، مدھیہ پردیش، چھتیس گڑھ اور میزورام، اور اس کے علاوہ دہلی میں بھی جو انتخابات ہوئے ہیں اس میں بھی کانگریس پارٹی کو زبردست شکست ہوئی ہے، اور یہ شکست فاش ہوئی ہے جیسے کہ چاروں ریاستوں کے انتخابات کے نتائج بتاتے ہیں، اور اس میں بہت زیادہ تشویش کی بات دہلی کے نتائج بھی ہیں، جہاں پر گزشتہ انتخابات میں 70 میں سے 41 نشستیں کانگریس پارٹی نے 43 نشستیں گزشتہ انتخابات میں کانگریس پارٹی نے حاصل کی تھی، جبکہ اس دفعہ صرف 8 نشستیں وہ حاصل کر چکی ہے۔ اسی انداز کی عبرتناک شکست کا سامنا اسے راجستھان، مدھیہ پردیش وغیرہ میں بھی ہوا ہے۔ اس کے اثرات مبصرین کہتے ہیں آئندہ انتخابات میں ہوں گے، جو کہ اپریل یا مئی کے مہینے میں ہو سکتے ہیں، اور اس حوالے سے کانگریس پارٹی کے آثار اچھے دکھائی نہیں دیتے، کانگریس کے آثار اچھے نہیں دکھائی دیتے، اور بی جے پی کے آثار بہت اچھے دکھائی دیتے ہیں، خاص طور پہ ان کے وزیر اعظم کے کینڈیڈیٹ نریندر مودی کے۔ کہا یہ جاتا ہے کہ بڑی وجہ جو اس وقت وجہ بنی ہے کانگریس پارٹی کی شکست فاش کی، اس میں مہنگائی ایک بڑی وجہ ہے، خاص طور پہ حالیہ دنوں میں سبزی کی قیمتوں میں جو اضافہ ہوا ہے، جس میں پیاز کی قیمتیں، ٹماٹر اور آلو کی قیمتوں میں بے پناہ اضافہ شامل ہے۔ لوگ شدید ناراض ہیں، اور انہوں نے اس کا اظہار اس ووٹنگ میں کیا جو کہ گزشتہ ہفتے ہوئی، جس کے نتیجے میں کانگریس پارٹی کو بڑی شکست بھی ہوئی ہے۔ اس پر مزید بات کرتے ہیں اور آئیں گے نئی دلی، جہاں پر ہمارے ساتھ موجود ہیں اخبار دی اسٹیٹسمین کی کنسلٹنٹ ایڈیٹر اور سینئر صحافی سیما مصطفیٰ۔ سیما جی، بتائیے گا آپ کی خیال میں کتنا بڑا رول پلے کیا ہے یہ جو قیمتیں بڑھی ہیں، خاص طور پہ پیاز اور ٹماٹر اور سبزی وغیرہ کی جو قیمتیں بڑھی ہیں، اس نے کتنا کنٹریبیوٹ کیا لوگوں کی ناراضگی میں؟
कांग्रेस इस बार जो हम लोग के स्टेट असेंबली इलेक्शंस हुए हैं इसमें इनका काफी सफाया हुआ है, और इसलिए हुआ है एक तो करप्शन जो बहुत महीनों से बल्कि एक आवाज उठ रही थी, और एक के बाद एक इन्होंने कॉमनवेल्थ गेम्स के बाद से खासकर बड़े बड़े घोटाले और स्कैम्स हुए जिसमें कांग्रेस के लोगों का नाम आया और उनके एलाइज का। और दूसरा ये मोर रिसेंटली ये जो महंगाई बढ़ी है और उसके ऊपर इनके एक एरोगेंस के कांग्रेस वालों की तरफ से कोई रिएक्शन नहीं था, और जो आम आदमी थे उनको ये नहीं लग रहा था कि कांग्रेस में कोई इसके बारे में फिक्र भी है कि कुछ ये लोग कंसर्न भी हैं कि इस तरीके से नॉन गवर्नेंस का जो एक चार्ज इन पे लग रहा था उसको वो काउंटर भी नहीं कर रहे थे। तो आई थिंक ये हम लोग तो कई लोग जो इसको ऑब्जर्व कर रहे थे काफी क्लियर हो गया था कि कांग्रेस इस बार इस इलेक्शन में बिल्कुल नहीं आ पाएगी, और ये अगले साल जो लोकसभा के चुनाव हैं इसमें भी इनको बहुत मुश्किल होगी सीट्स लेने में। बहुत बहुत शुक्रिया सीमा मुस्तफ़ा। हमारे साथी इलेक्शंस अगले साल अप्रैल या मई में होंगे, जिसमें कि ख्याल यही है जैसे कि सीमा मुस्तफ़ा कह रही थी कि कांग्रेस के जीतने के इम्कान बहुत कम हो रहे हैं। इसके साथ ही हमारे आज के प्रोग्राम का इख्तिताम होता है। कल आपसे फिर मुलाकात होगी। कल तक के लिए कामरान खान को इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़ नासिर।